कितनी पड़े दोबारा बात करें, दोबारा बात करें। मुझे 72,000 वोट पड़ा है, मेरे खानदान को 3.25 लाख वोट पड़ा है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद चारों सूबों की जमात है जो इस फेडरेशन की जमात है। याद रखना ये बात, दोबारा मत करना ये बात दोबारा। मैं आपसे बहुत तमीज से बात कर रहा हूँ, मेरी पार्टी के बारे में बात मत करिए। जज्बाती क्यों हो रहे हैं सब यार? प्लीज प्लीज आराम से बात करेंगे आप। प्राइम मिनिस्टर खाली आप लोग बात नहीं करेंगे। मैं आपको आज बता रहा हूँ, आपकी जमानत तब हो जाएगी। साहब ने बात की है, मैं मुझे बात करनी अली मूसा साहब ने जो बात की है जी, जो अली मूसा साहब ने बात की है को प्राइम मिनिस्टर को सिलेक्टेड कहा है, तो मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी को तो ये बात नहीं करनी चाहिए कि सिलेक्टेड 1200 इनको वोटें पड़ी हर हल्के से, तो ये तो मेरा ख्याल है इनकी करप्टेड कितनी बड़ी है सदाकत साहब कितनी बड़ी? दोबारा बात करें। मुझे 72,000 वोट पड़ा है, मेरे खानदान को 3.25 लाख वोट पड़ा है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद चारों सूबों की जमात है जो इस फेडरेशन की जमात है। याद रखना ये बात, दोबारा मत करना ये बात दोबारा। मैं आपसे बहुत तमीज से बात कर रहा हूँ, मेरी पार्टी के बारे में बात मत करिए। जज्बाती क्यों हो रहे हैं सब यार? प्लीज प्लीज आराम से बात करेंगे आप। प्राइम मिनिस्टर खाली आप लोग बात नहीं करेंगे। मैं आपको आज बता रहा हूँ, आपकी जमानत तब हो जाएगी। अच्छा उनकी बात तो सुन लें यार, उन्होंने कहा कि बात सुनी। वसीम NA 54 में पीपल्स पार्टी को 2500 वोट पड़ता है, ये रिकॉर्ड चेक करें जरा। NA 54 में 2500 वोट पड़ता है, जहां जीतने वाले को 86,000 पड़ता है। दूसरे हल्के में सुन यार, इस तरह वोट पड़ा है, इस तरह मुझे बताया आपको। मैं आपको चुप कराएं, इनको चुप कराएं। इस तरह नहीं बात अगर आपको सिंध के हल्के इस तरह तो कुछ समझ नहीं आएगी ना, किसी की भी कुछ समझ नहीं आ रही करते हैं ना, गलत बात करते हैं। वसीम साहब ये क्या बात है? बात से डिसएग्री कर लें, लेकिन सब अपने अपने वक्त पे बोलेंगे तो प्राइम मिनिस्टर को सिलेक्टेड कहा और मैंने सुना, ये कोई बात नहीं। प्राइम मिनिस्टर वसीम साहब मुझे मौका दीजिए, बात तो कर लेने देना यार, बात फिर आपकी तरफ। जी वो नाजायज है सर, वो और नालायक भी है और नाअहल भी है, इसलिए तो लोग हमारे साथ हैं। ठीक है, तो जवाब। इसी तरह जरदारी करप्ट भी है, पीपल्स पार्टी रिजेक्टेड है। NA 54 में 2500 वोट पड़ा है, NA 59 में 1800 वोट पड़ा है, ये मैं आपको रिकॉर्ड पे बता रहा हूं। तो इफ यू से वी आर सिलेक्टेड, यू आर बैडली रिजेक्टेड इन पंजाब में पीपल्स पार्टी का बोरिया बिस्तरा गोल हो गया। तो इसका मतलब सदाकत साहब अब यानी ये तय है ना कि अब ये गिरफ्तारी और ये सब मामला नहीं होगा। अच्छा, अब जलसे होंगे, ये करें जलसे इनको जो करना है, इलेक्शन करा दे। और हम ये समझते हैं हम इनसे जरा डिफरेंट है यार, इनको चुप तो कराए ना यार। वसीम साहब ये तो भाई सिंध असेंबली साहब इस्तीफा दे दें, वो सिंध की असेंबली टूट जाएगी, इनसे क्यों फरमाइश कर रहे हो? वसीम साहब, वसीम बदामी साहब मुझे बात करने थे, मेरे आपने बात ही नहीं कर रहे, दरमियान में बोल पड़ते हैं। बताएं। मैं कहना चाहता हूं कि ये जो बातें कर रहे हैं आज, बड़े ये जमहूरी बने हुए हैं और एक दूसरे को कल चोर चक्का कहने वाले आज इकट्ठे हो जाएंगे स्टेज पे, तो इनकी बात का वजन नहीं है। अगर हमने धरने किए तो हमारे इमरान खान साहब पे पर्चे हुए, उन पे दहशतगर्दी के पर्चे हुए, हमने आंसू गैसें खाई, हमने यहाँ पे लाठियां खाई, और ये कोई पहली दफा नहीं हुआ। ये पहली दफा एक जमहूरी आया ना, हम अयूब खान की विरासत है और ना हम ज़ियाउल हक की विरासत है। हमने जमहूरी होके दिखाना है। आप खुले हम आए, लाहौर का मीनार पाकिस्तान हाजिर है, वहां पे आके बात करें। अपने वालिद के ब्याह पे आए और ना बाकी मरूसी पार्टियों की तरह। ये प्योरली पहली जमहूरी पार्टी है जो अपनी जद्दोजहद से आई है। ये जो बैठ के बातें कर रहे हैं ना सिलेक्टेड की, ये सारे अपने वालिदैन की जद्दोजहद के बात है। आप दे, लेकिन ये तो मैं किसी को बात नहीं, ये तो कैसे हो सकता है? तो मुझे तो बोलने देना यार। अभी इमरान भाई ने फर्ज किया। भाईजान आप अपनी जद्दोजहद बताएं पहले। नुरानी साहब, आप तो अपने वाले साहब की वजह से आए, आपका सियासत में रोल क्या है? यहाँ आके धमकाते हैं लोगों को। बताएं। आप अगर आपके वाले साहब का कंट्रीब्यूशन है तो ये बातें ना करें। भाई आपकी बात खत्म हो गई। अच्छा, वो कैमरा तो इस तरफ है, आप वहाँ वो जी अपनी बारी पे आप बोलें। आपकी बात खत्म हो गई। अच्छा हाँ, आप बताइए। देखिए बात ये, इमरान भाई ने अभी, इमरान साहब एंकर है मेरे ख्याल से गालिबन, उन्होंने ये फरमाया कि ऑपोजिशन जो है ना गवर्नमेंट को घर नहीं भेजेगी। सही कह रहे हैं, मैं इनकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। क्या मतलब? मैं ये कहता हूँ कि ऑपोजिशन अभी पीछे है और पब्लिक आगे है। इनको गरीबों की बददुआएं और मिस्किनों की आहें इस गवर्नमेंट नजर आ रही थी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में।
پھر بھی جہاں سے 2/3 میجورٹی میں کیپ ہم کلوز، اگر یہ غلط ہے پتہ لگے نا کیسے مشکل ہوتا ہے بات کریں یار آپ جواب دے دیجیے گا، آپ میرے ٹائم پہ کیوں بول رہے وہاں کہاں دیکھ رہے ہیں وہ تو آپ میرے پیچھے نہیں بول سکتے، آپ میری بات کیوں بول رہے تھے؟ یہ ایک سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے، یہ مشکل ہوتا ہے بات کرنا. نہیں Selected, no, he cannot. اس طرح کی نہیں چلے گی. No, you have to tell him. جب وہ بات کر رہے تھے Sir, you need to tell him. آپ بات کر لیں. مولوی صاحب تم نہ کریں. کی باری میں نہیں بولا، ان کی گالی میں نہیں بولا. آپ اس سارا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، اپنا جواب دے دینا. آپ اس پولیٹیکل آدمی نہیں ہے، اپنے والد صاحب کی وجہ سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں باتیں نہ کریں زیادہ، اپنی باری پہ آپ ہی بولیں. باقیات ساری زندگی تلوے چاٹ کے پوری پی ٹی آئی یہاں کے کھڑی ہے. لیکن پھر آپ کہیں گے کہ میں آپ کی بات کا جواب نہیں دے سکا، چونکہ میں تو آپ کو بات یہ کہ میں اس طرف آ رہا ہوں. میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں، انہوں نے کہا کہ آصف علی زرداری از کرپٹ. شکریہ ادا کریں اپنے والد صاحب کا. میں یہ کہتا ہوں بالکل صحیح ہے. آصف علی زرداری کو 11 سال کے بعد کورٹ نے کیوں چھوڑا؟ یہ کہتے ہیں نواز شریف کرپٹ کیوں چھوڑا اس کو؟ جتنے لوگ اگر یہ کہتے بقول ان کے، نواز شریف کو کس نے چھوڑا؟ کورٹ کیوں چھوڑا؟ کیوں جانے دیا باہر؟ اور نہیں جانے تھے. آپ کہتے ہیں انسانی ہم نے تو نہیں دیا. 2 دفعہ کا وزیر اعظم پکڑو نا بھائی، زیادتی جاؤ کر دی. لندن، پہلے اس کو پکڑ کے لاؤ جس کے لیے تم نے وعدہ کیا تھا اس قوم سے. انہوں نے نیشنل ٹی وی پہ اسکاٹ لینڈ پہ جا کے کاغذات جمع کرائے کہ انٹرپول کے ذریعے نصیر اللہ بابر کے ساتھ الطاف حسین کو لے کے آئیں گے. پہلے جرت کرو، اس کو لے کے آؤ پاکستان، لے کے آؤ اس کو پاکستان. مرد کے بچے بنے پی ٹی آئی والے جتنے بھی ہیں. یہ بات کرتے ہیں ملتان کے جلسے کی، ملتان کے جلسے کی بات کرتے ہیں. یہ کیا بات ہے وسیم صاحب آپ کرا رہے ہیں؟ کس کو آپ نے بلا لیا یار؟ چھوڑیں آپ، یہ کوئی طریقہ تھوڑی آپ کی بات کرنے کا. آرام سے بات کریں. ویسا فرینکلی آئی ایم سوری، مجھے آرگیومنٹ نہیں سمجھ میں آ رہا کہ آپ کو کیا دینا چاہ رہے ہیں. سر میں آرگیومنٹ یہ ہے کہ کورٹ جب کورٹ کے فیصلے ہیں کیوں چھوڑتی ہے کورٹ؟ پبلک بھی صحیح ہے نا. ہم سیاستدان بیٹھ کے یہاں پہ ایک دوسرے کو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کرمنل تھا، وہ ریجیکٹڈ تھا. آپ ساری دنیا کا سارے سیاستدانوں کا میڈیا ٹرائل کرتے ہیں اور اس کے بعد کورٹ جب ان کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ لوگ آ کے پھر کہتے ہیں فلانا کرمنل. عدالت کو نہیں چھوڑنا چاہیے نواز شریف. نہیں چھوڑیں. کیوں چھوڑا ہے؟ کرپٹ ہیں وہ دونوں. کیا کرپٹ ہیں وہ دونوں؟ ثابت کر دینا یار. آپ کے خیال میں کرپٹ ہیں دونوں؟ میں نہیں مانتا جب تک ثابت نہیں کرے. میں نہیں مانتا زرداری کرپٹ ہے. نواز شریف کرپٹ نہیں آپ کے خیال میں؟ پکڑے نا، ثبوت ہے، پکڑ کے اندر کرے. سر دس از آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب کرپٹ ہیں یا نہیں؟ کریکٹر اسیسینیشن تھرو اے میڈیا ٹرائل. نواز شریف صاحب کے خیال میں کرپٹ ہے یا نہیں؟ میں دکھائیں کہاں کرپشن ہے. تو عدالتی کارروائی عدالت نے کامے پہ نکالا اس کو، پکڑے اس کو کسی چیز کے اوپر. اور جو دوسرا جو کیس تھا سر نکالے نا، بند کرے نا. بتائیں جی عمران خان بتائیں. کیوں چھوڑتے ہیں؟ ہم جیسے لوگوں کے لیے عذاب ہے نا یہ کہ آپ لوگ عدالت ان کو جب گرفتار کیا جاتا ہے تو آپ کہتے ہیں زیادتی ہو گئی، رہا کیا جاتا ہے تو آپ کہتے ہیں رہا کیوں کیا؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی یار. عدالت نے چھوڑ دیا ان کو. کیوں چھوڑ دیا؟ بتائیں بھائی عدالت ایسے لوگ، عدالت نے الطاف حسین کو چھوڑ دیا جس کے اوپر سب سے بڑا پاکستانی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے سر؟ عمران فاروق قتل کیس میں نامزد کر دیا ان کو. آپ مجھے یہ بتائیں. نہیں سر، سب سے دیکھو آپ وسیم بھائی، میں بھی یہی کہوں اور آپ اس ہسٹری کے اندر سب سے بڑا کرمنل کیس الطاف حسین چلے گئے نا پاکستان سے. اور اس گورنمنٹ میں جتنی الطاف حسین کو لانے کی کوشش ہوئی، اس سے پہلے نہیں ہوئی ہے. پہلے تو اتحادی بنا کے رکھتے تھے ان کو. کیا بات کر رہے ہیں جی عمران بتائیں. بی ٹیم اتحادی بنی ہوئی ہے. ہم یہاں پہ بیٹھ کے یہ بات کر رہے ہیں کہ کیوں نہیں پکڑ کے لا سکتے برطانیہ سے لوگوں کو. یار جو لوگ برطانیہ بھاگ کے چلے گئے ہیں ان کو شرم نہیں آ رہی؟ یعنی وہ اس ملک میں سیاست کرتے ہیں اور پھر بیماری کا بہانہ لگا کے بھاگ جاتے ہیں. بالکل پکڑ کے لائیں. مجھے زرداری صاحب نے بتایا تھا کہ نواز شریف کرپٹ آدمی ہے. مجھے نواز شریف صاحب کرپٹ آدمی ہے، گریٹر پنجاب بنانا چاہتے ہیں، پاکستان کو توڑنا چاہتے ہیں، انڈیا کے ایجنٹ ہیں. یہ باتیں مجھے زرداری صاحب نے بتائی تھی اور انہوں نے بتایا تھا یہ پنجاب میں اپنے کاروباری مفادات کے لیے یہ آدمی پاکستان کا سودا کر سکتا ہے. یہ بات مجھے زرداری صاحب نے بتائی تھی. اور اس کے بعد جب انکوائری ہوئی اور میاں نواز شریف صاحب کو سزا ہو گئی اور وہ جیل کاٹ رہے تھے، تو پاکستان کی نہیں دنیا کی تاریخ کے اندر ایسی مثالیں نہیں ملتی کہ ایک آدمی کو جیل سے نکالا، پورے سسٹم کا مذاق بنایا اور اس کو ملک سے باہر بھگا دیا. اب آپ گالی تو اس سسٹم کو دیں گے، آپ ان لوگوں کو تو کہیں گے جنہوں نے باہر بھجوایا. اس آدمی کے بارے میں آپ ایک لفظ بولیں گے جو آدمی یہاں سے باہر چلا گیا، سب کو منہ چڑھاتا ہوا اس سسٹم کو، اور باہر بیٹھ کے روزانہ سسٹم کو ہی گالی دے رہا ہے جس سسٹم نے اس کو باہر نکالا؟ کیونکہ ہمارے پولیٹیکل مفادات آج پیپلز پارٹی کے اور پی ایم ایل این کے ایک ہیں، لہذا ایک دوسرے کو گالی نہیں دیں گے. مجھے کتنا مزہ آیا اس دن مریم نواز کا ایک جملہ سن کے. پوری تقریر پہ ایک جملہ بھاری تھا کہ مریم نواز نے یہ پوچھا کہ یوسف رضا گیلانی کا کیا قصور تھا. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں وہ یہ بات اپنے ابو سے پوچھے کہ یوسف رضا گیلانی کا کیا قصور تھا جو اس کو نکال رہے تھے اس دور میں. یعنی میں حیران ہو جاتا ہوں ان لوگوں کی باتیں سن کے کہ کس طریقے سے چیزوں کو یہ مکس کرتے ہیں اور ہمیں بے وقوف سمجھتے ہیں. چلیں میں کنکلوڈ کر رہا ہوں اس کو. بتائیں جی فائنل کامنٹ دے دیں. وسیم ایک سیکنڈ. جی وسیم، سب سے پہلے تو میں آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی بالکل آ رہی ہے.
मेरा घर से जरा सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि वी हैव मेड मिस्टेक्स इन द पास्ट, जिसके ऊपर नवाज शरीफ साहब बिल्कुल कोट पहन के अदालत में गए थे, और उसी तरह जिस तरह वो अदालत के वज़ीर आज़म को निकाले, आपने इसी पैनामा नवाज केस में शरीफ कहा साहब ने था इसकी- कि नवाज द शरीफ- जेआईटी नवाज हैज शरीफ साहब ने इस बारे एक्सपोज्ड पे- 3 जनरेशंस ऑफ शरीफ्स, ये अभी कहा था, कल की बात है ये, मिसाके 1980 की बात नहीं है, मिसाके जमहूरियत के पैनामा बाद नवाज शरीफ साहब ने इस बात की, और उनके लीडर्स ने भी ये बात में, नवाज शरीफ कहा था मुझे नहीं पता, लेकिन उनके लीडर्स ने, बाकी सब ने कहा था कि वो हमारी गलती थी। नहीं, मैं आपके हमें लीडर कोर्ट की में बात जाने कर रहा हूं कि हम- इसी पैनामा केस में, इसी जेआईटी में, जिसमें आप आज बेकसूर कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब को, बिलावल साहब ने कहा था इस जेआईटी ने नवाज शरीफ की 3 नस्लों को एक्सपोज करके रख दिया है, करप्ट है नवाज शरीफ। ये कल की तो बात है मूसा। यस देखिए नवाज शरीफ, ये जिस लीडर ने, बिलावल साहब ने अगर ये बात की है तो उनसे ये जवाब उनसे दें, और मैं इसकी जो हम आपस में ये चले गए ना कि किसने क्या किया, हम एक पॉलिटिकल सिनेरियो की बात कर रहे हैं, हम एक डिफरेंट बात कर रहे हैं, आप जाती केस की बात कर रहे हैं कि भाई उसके ऊपर जाती केस नहीं, बिलावल साहब ने बताया था कौन का पैसा खा गया नवाज शरीफ, जेआईटी ने एक्सपोज कर दिया नवाज शरीफ को इसी पैनामा केस में। भाई मैं ना उनका तफ्तीशी ऑफिसर हूं, ना मैं जेआईटी का इंक्वायरी हूं, ना आप मैं बिलावल साहब के नुमाइंदे तो है ना, मैं उस हैसियत से पूछ रहा हूं आपसे कि इस बारे में राय देखिए, तब्दील कैसे होगी? मैं उनका नुमाइंदा हूं। उस वक्त उन्होंने जो बात की वो मेरे साथ उन्होंने डिस्कस नहीं की, ना मैं उस पर बात कर सकता हूं। अलबत्ता मैं इस पे जरूर बात कर सकता हूं कि हाँ, पॉलिटिशियन बिल्कुल गलतियां करते हैं उस वक्त अपने टाइमली मफाद के लिए, और वही चीज जो होती है वो कल को उन्हीं को फेस करनी पड़ती है। हमें इन गलतियों से सीखना चाहिए। अब ये बिल्कुल पॉलिटिशियन गलतियां करते हैं अपने मफाद के लिए, इनका जुमला लेके पढ़ता हूं, ये यही बात है। उस वक्त जो जरदारी साहब ने कहा था वो भी सच था, जो बिलावल साहब ने कहा था वो भी सच था, और जो शहबाज शरीफ नवाज शरीफ में भी पेट फाड़ना था वो भी बिल्कुल सच था। आज चूंकि दोनों को पता है कि एक अच्छा थानेदार आ गया, इससे सारे चोर इकट्ठे हो गए। मैं बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का, बहुत शुक्रिया। मैं कंक्लूडिंग रिमार्क वैसे आपसे लूंगा ब्रेक के बाद।